बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, इस वक्त बड़ी मुश्किल में फंस चुके हैं और उनका कहना है कि ये सब कुछ पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है। जब भी हम किसी एहतजाज का प्लान बनाते हैं तो नैब हमें बुला लेता है, लेकिन ये किस्सा कुछ पुराना है। इस पर डिस्कस करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी उर्दू सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस आपको वक्त पर मिल सकें। बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि हमने हाल ही में महंगाई के खिलाफ एहतजाज का प्लान बनाया है तो नैब की तरफ से हमें घेर लिया गया है, लेकिन ये किस्सा काफ़ी पुराना है। 4 दफ़ा नैब इनको बुला चुकी है और अब 13 फरवरी को दोबारा से नैब ने इनको बुला लिया है और बहुत ही हैरान कुन केस है। इस केस की तफसील आप सुनेंगे तो आप खुद भी हैरान हो जाएंगे कि ये क्या हो रहा है। अब ये किस्सा है जरदारी ग्रुप का। बिलावल भुट्टो जरदारी हमेशा यही कहते रहे कि मेरे नाम पर इस ग्रुप के शेयर्स हैं, लेकिन मैं तो उस वक्त बच्चा था, मेरे नाम पे शेयर्स थे, मुझे पता नहीं कि हो क्या रहा था। मैं इस ग्रुप का चेयरमैन हूँ, मैं इस ग्रुप का डायरेक्टर हूँ, लेकिन मैं तब से हूँ जब से मैं बच्चा था, मुझे कुछ नहीं पता कि क्या होता रहा। अब हैरानकुन बात यह है कि नैब को जो डॉक्यूमेंट्स मिले हैं उन पर दस्तखत बिलावल भुट्टो जरदारी के हैं। जब आप बच्चे थे, आपको पता ही नहीं, तो आप दस्तखत कैसे करते रहे, आपको पता कैसे नहीं। अब जो मज़ेदार कहानी है वो यहाँ से शुरू होती है। जिस केस में इनको बुलाया गया है उस केस का नाम है जेवी ओपल। ये बहुत अजीबो गरीब किस्म का काम कर रही है ये कंपनी। ये एक जॉइंट वेंचर है और जरदारी ग्रुप इसको मानता है कि ये हमारा ग्रुप है, लेकिन एक और बहुत बड़ी रियल एस्टेट की कंपनी है वो भी इसको ओन करती है। अब हैरानी की बात यह है कि 2011 से लेकर 2013 तक ये कंपनी शो करती है कि हमने कुछ नहीं कमाया और इसी दौरान इनके नाम पर अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज बनती जा रही हैं इसी कंपनी के नाम पर। और इनमें जो खास प्रॉपर्टीज हैं वो कराची और इस्लामाबाद की हैं और जो प्रॉपर्टीज हैं आप उनके नाम सुनेंगे तो हैरान हो जाएंगे। और इसमें बहुत ज़्यादा ज़री ज़मीन है, कमर्शियल है, रेजिडेंशियल है। और दूसरी तरफ ये शो किया जा रहा है कि ये कंपनी तो कुछ कमा ही नहीं रही, और ये कंपनी जो कुछ भी नहीं कमा रही, ये बिलावल भुट्टो के अकाउंट में जो पैसे भेज रही है वो 1.2 अरब रुपया है। यानी एक कंपनी जो कुछ कमा ही नहीं रही वो बिलावल भुट्टो, जिसको कुछ पता ही नहीं, उसके अकाउंट में भेज रही है 1.2 अरब रुपये। अब नैब बिलावल से ये पूछता है कि आपकी कंपनी जिसका आपको कुछ पता ही नहीं है और जो पैसे भी नहीं कमा रही, वो कहां से आपको इतने पैसे भेज रही है। कंपनी मुनाफा नहीं कमा रही लेकिन ज़मीनें खरीदती जा रही है, प्रॉपर्टीज खरीदती जा रही है और आपके अकाउंट में पैसे भेजती जा रही है। और उनका दावा है कि जितनी सरकारी ज़मीनें हथियाई गई, जितनी सरकारी ज़मीनें लोगों को दी गई, ये सारा उसका पैसा है। और सुप्रीम कोर्ट पहले ही इन चीज़ों को देख रही है कि कराची में हो क्या रहा है। ये काम तो हमेशा से होता रहा है, लेकिन पिछले 10-11 सालों में ये काम कितनी स्पीड से हो रहा है। जितनी सरकारी ज़मीनें थी, पार्क्स थे, कब्रिस्तान थे, सब कुछ कमर्शियल होता जा रहा है। और कमर्शियल में आपको पता है कि 1-2 मंजिलें नहीं, आप कितनी मंजिलें बना सकते हैं। और इसमें कितनी रेलवे की कितनी ज़मीनें हैं। अब नैब ने इनसे कोई बड़ी ज्यादती नहीं की, इनसे रिकॉर्ड मांगा है 2009 से लेके 2020 तक का, 2019 तक का रिकॉर्ड लेकर आए। 11 साल का रिकॉर्ड इनसे मांगा है और इस कंपनी के जितने भी डायरेक्टर्स हैं उनका रिकॉर्ड मांगा है। जरदारी ग्रुप के जितने भी डायरेक्टर्स हैं, जिनमें बिलावल भुट्टो जरदारी भी हैं, उनका रिकॉर्ड मांगा है। इससे पहले बिलावल भुट्टो जरदारी को 29 मई को बुलाया गया था मनी लॉन्ड्रिंग के केस में और 17 मई को भी बुलाया गया था पार्क लेन केस में, जो जाली अकाउंट्स केस थे। उसके अलावा अब ये जो केस आया है ये है सरकारी ज़मीनों का केस। तो नैब का ये कहना है कि हमारी इन्वेस्टिगेशन के मुताबिक ये रियल एस्टेट ग्रुप जो है जेवी ओपल, इन्होंने जितना पैसा बिलावल जरदारी के अकाउंट में डाला है ये सारा पैसा रिश्वत के तौर पे डाला गया और उसके बदले में सरकारी ज़मीनों की अलॉटमेंट होती रही इस कंपनी के नाम पे। और ये सब हुआ 2011 से 2013 के दरमियान में, जब हुकूमत सारी पीपल्स पार्टी की थी सिंध में। और फिर यही केस जाली अकाउंट्स केस के साथ भी जुड़ता है कि जाली अकाउंट से आपको पैसे किस तरह से आ रहे हैं। और पैसे तो छोड़ो, आपके घर के बिल्स, खाने के बिल्स, आपके जानवरों के बिल्स, ये सारा कुछ आपको क्यों आ रहा है? तो ये कहते हैं हमें क्या पता, जाकर उनसे पूछें जिनके नाम पर हैं वो अकाउंट्स।
یعنی فلودے والا، رکشے والا، ریڑھی والا، وہ سب اربوں روپے کے مالک ہیں اور وہ بلاول بھٹو کے اکاؤنٹ میں پیسے بھیجتے رہتے ہیں۔ اب یہ کیسز ہیں آمدن سے زائد اثاثوں کے، اور یہ وائٹ کالر کرائم ہے، اس کو پکڑا جانا اتنا آسان نہیں ہوتا، لیکن ساری دنیا میں آمدن سے زائد اثاثوں کو بہت سیریسلی لیا جاتا ہے۔ اب ایک سرکاری ملازم ہے، اس کی تنخواہ 25,000 ہے، لیکن اس نے کروڑوں کما لیے ہیں ملازمت کے دوران، اور اگر اس سے پوچھا جائے کہ یہ شاہانہ زندگی کہاں سے گزار رہے ہو یا کروڑوں روپے کے خرچے کہاں سے کرتے ہو، تمہاری تنخواہ تو 25,000 ہے، تو وہ کہے یہ میرا کام نہیں ہے، آپ انویسٹیگیشن کر لیں۔ تو یہ ہو رہا ہے ہمارے ملک کے ساتھ۔ اب اس میں کچھ کیسز ایسے ہوتے ہیں جس میں انویسٹیگیشن تو کیا چارج بھی نہیں لگا سکتے۔ اب فرض کریں کہ انہوں نے ایک ہاؤسنگ سوسائٹی شروع کر لی، جو زمینیں انہوں نے کوڑیوں کے بھاؤ خریدی، جو نون لیگ پنجاب میں کرتی رہی، اور پھر وہاں سے سرکاری پیسے سے سڑکیں گزری، فلائی اوورز بنے، جس کا فائدہ صرف اور صرف اس ہاؤسنگ سوسائٹی کو ہوگا، تو یہ کرپشن میں نہیں آتا۔ پھر ان کو ہاتھ لگائیں تو جمہوریت پر حملہ ہو جاتا ہے، یا پھر یہ بیمار پڑ جاتے ہیں، سمپتھی لینے لگتے ہیں۔ جب تک ایوانوں میں بیٹھے ہیں، جب تک اقتداروں میں بیٹھے ہیں، ہٹے کٹے ہیں، جو ہی ان پر کوئی چارج لگے یا گرفتاری ہو تو یہ بستروں پر پڑ جاتے ہیں۔ کب تک یہ عوام کو بے وقوف بنائیں گے اور کب تک بنتی رہے گی؟ ابھی بھی ان کے نام کے نعرے لگانے والے لاکھوں میں ہیں۔ اگر کوئی عوام کے لیے آواز اٹھانے والا عوام کا دکھ لے کر آ گیا تو اتنا پروپیگنڈا اس کو ایک دن حکومت نہیں کرنے دیں گے اور اسی عوام کو اس کے خلاف کر دیں گے۔ یہ پورا ایک مافیا ہے۔ آج اسمبلی میں جو بلاول کی تقریر تھی وہ سننے والی تھی، وہ سن کر تو یہی لگتا تھا کہ یہ تو دودھ کے دھلے ہیں، اور وہ جو آکسفورڈ سے پڑھ کر آیا ہے، جس کو ساری دنیا مانتی ہے، وہ انتہائی نالائق ترین انسان ہے۔ اب دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو لندن میں گیم چل رہی ہے، جو شہباز شریف کرنے والے ہیں، ان کا پورا پلان ہے کہ انہوں نے پاکستان آنا ہے، یہاں پہ سیاست میں حصہ لینا ہے، نواز شریف نے بھی آنا ہے، اور یہاں پر آ کر اپنے معمول کے مطابق سیاسی سرگرمیوں میں حصہ لینا ہے، مریم نواز کو باہر بھیج دینا ہے، اور جو ان کے درمیان جو مسئلے مسائل تھے کہ اقتدار کون سنبھالے گا، وہ بھی طے ہو گئے ہیں کہ 2023 تک تو مریم نواز نااہل ہیں، تو وہ جائیں گی لندن، وہاں پہ ریلیکس کریں گی، انجوائے کریں گی۔ تب تک جو ہے وہ قیادت کو شہباز شریف سنبھالیں گے، اور اس کے بعد 2023 کے بعد سے مریم نواز اپنی جگہ لے لیں گی۔ اور شہباز شریف اب پوری طرح سے تیار ہو چکے ہیں کہ پی ٹی آئی کی حکومت گرانی ہے، پنجاب سے بھی، وفاق سے بھی۔ اس کے بارے میں انہوں نے رابطے شروع کیے ہوئے ہیں انٹرنیشنل مافیا سے بھی، اور ملک میں جتنے بڑے بڑے سیاستدان ہیں ان سے بھی بات چیت ہو رہی ہے۔ لیکن یہ کام وہ کبھی بھی اکیلے نہیں کر سکتے جب تک پیپلز پارٹی ان کا ساتھ نہ دے۔ تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ پیپلز پارٹی کے خلاف گھیرا اس لیے تنگ کیا جا رہا ہے، لیکن پیپلز پارٹی کا نون لیگ کا ساتھ نہ دینے کی ایک اور بہت بڑی وجہ ہے، وہ یہ کہ زرداری صاحب کبھی بھی نہیں چاہتے کہ نون لیگ اب کبھی اکثریت میں آئے، کیونکہ ہم تو ان کو پچھلے 30-35 سال سے دیکھ رہے ہیں کہ یہ کیا ہیں۔ ابھی دونوں کا تختہ الٹا تو دونوں ایک ہو گئے، لیکن یہ کیسز جس پر بلاول بھٹو شور مچا رہے ہیں، یہ کیسز نواز شریف کے دور میں ان پر لگائے گئے ہیں، یہ کیسز پی ٹی آئی نے نہیں لگائے۔ تو زرداری صاحب جو کہ انتہائی تجربہ کار آدمی ہیں، وہ یہ اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ جو ہی نون لیگ کے ہاتھ میں اقتدار آیا تو پیپلز پارٹی کا وہ قلعہ کما کر دیں گے۔ ابھی پیپلز پارٹی کے پاس کم از کم سندھ کی حکومت ہے، وہ بھی جائے گی ان کے ہاتھ سے، اور بس پھر دو ہی پارٹیاں رہ جائیں گی، پی ٹی آئی اور مسلم لیگ نون۔ اور دوسری طرف اب عوام ان چیزوں پر زیادہ خوش نہیں ہوتی، کیونکہ کتنے بڑے بڑے کرپٹ لوگ گرفتار ہوئے، ان کے خلاف کیسز چلے، ان کے خلاف ثبوت ملے، اور پھر آخر میں کیا ہوا، ضمانتیں ہوئی اور گئے باہر۔ اب عمران خان جو کسی صورت مفاہمت کرنا ہی نہیں چاہتے، لیکن مفاہمتیں تو ہو رہی ہیں، تو اس سے اچھا آپ کسی ایک سے ہاتھ ملا لیں، پیپلز پارٹی سے ہاتھ ملا لیں، اور نون لیگ میں جتنی بھی کرپشن ہوئی ہے اس کا احتساب کر لیں پہلے، بجائے ایم کیو ایم اور کاف لیگ اور اختر مینگل اور ان سب سے بلیک میل ہونے کی بجائے آپ ایک پیپل پارٹی کے ساتھ مفاہمت کر لیں، ان سے بات چیت کریں کہ آپ حکومت میں ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں، لیکن آپ پہ جو کرپشن کے کیسز ہیں وہ آپ نے خود ہینڈل کرنے ہیں۔ ہمارا نہ کوئی پازیٹیو کردار ہوگا نہ کوئی نیگیٹو کردار ہوگا، لیکن باقی جتنی پارٹیاں ہیں ان کا پھر آپ احتساب کر سکیں گے مضبوط ہو کر۔ اگر عمران خان مفاہمت نہیں کر رہے تو فائدہ تو کچھ نہیں، مفاہمتیں تو ہو رہی ہیں،
एक अकेले आदमी का पूरी दुनिया के साथ लड़ना मुमकिन नहीं है। और ये बात इमरान खान को समझ नहीं आती। वो कहता है मैं बना ही लड़ने के लिए हूं, मैं करप्ट लोगों के साथ मफाहमत करने का सोच भी नहीं सकता। तो कभी कभी जज्बात को साइड पर रख के अक्लमंदी करनी होती है। बाकी अवाम की बात छोड़ दें, हम अवाम ने आपको किसी हाल में नहीं छोड़ना। अभी हम कहेंगे आप कर क्यों नहीं रहे मफाहमत, जब आप मफाहमत कर लेंगे तब भी हमने आपको बातें करनी है कि आप तो ऐसे कहते थे। हमने आपको किसी हाल में नहीं छोड़ना, आप दानिशमंदी से काम लेते रहें। नाजरीन, आपका इस सब के बारे में क्या कहना है? कमेंट्स में अपनी राय का इजहार जरूर करें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सच टीवी उर्दू को सब्सक्राइब करें, सच टीवी उर्दू फैमिली का हिस्सा बने। और हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो इनको लाइक करें, शेयर करें, ताकि सोशल मीडिया पर आपके दोस्त अहबाब भी इनको देख सकें।